أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. चलिए जी, हमारा चैप्टर है कैफ नक़दिल उतलता। कैफ का क्या मतलब है? कैसे। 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 और उतला किसको बोलते हैं? छुट्टियां। छुट्टियां। यहाँ। और नकदी कौन सा सीगा है? स्पेंड ये गुजारना। गुजारेगा। हाँ, नहनु का सीगा है। कौन सा सीगा है? नहनु। नहनु नहनु नक़दी हुआ। वो हुआ हुआ यक़दी। यकजी शाबाश। हिया हिया तकजी तक़दी। अंत तक नकजी। अंत तकदी। अंता भी तकजी तकजी। तक़दी। ठीक है, हिया भी तक़दी और अंत भी तकदी। तकजी तक़दी। अंती तकज़ीनी हाँ तक़दीना। जीना أنا नकजी। أنا अक أنا أنا अकुजी अकजी। أقضي. ها अकजी। أنا अकजी। अना अकुजी أقضي. नहनु नकजी। नकजी नक़दी। ठीक है। सो स्पेंड करना। सो नहनु कैफ नहनु नक़दी العطلة। क्या होगा तेरा ट्रांसलेशन? हम किस तरह छुट्टियां हम किस गुजारें। तरह छुट्टियां गुजारें। गुजारते हैं। हाँ, कि हम किस तरह छुट्टियां गुजारें हैं, गुजारें गुजारें। सबसे पहले الأم कहते العطلة على الأبواب يا أبا أحمد। عطلة क्या है? छुट्टियां छुट्टियां। छुट्टी अब वो आप किसको बोलते हैं? दरवाजे को। दरवाजे को। दरवाजों को। सो कह ले العطلة على الأبواب। छुट्टियां आने वाली हैं। हाँ, छुट्टियां दरवाजे पर हैं, नहीं छुट्टियां आने वाली हैं। ठीक है, क्या मतलब हुआ? छुट्टियां आने वाली हैं। और अगर लिटरल मीनिंग देखें तो क्या होगा? छुट्टियां आने दरवाजे पर वाली हैं। दरवाजे पे। छुट्टियां दरवाजे पर हैं। ठीक है, बस आने वाली हैं दरवाजे पे, मतलब सिर्फ उन्हें रिसीव करना है। या अबा अहमद। अहमद के वालिद। हाँ, ए अहमद के वालिद। अरबों में ना एक बड़ा रिवाज है कुनियतों के साथ बुलाने का। जैसे पाकिस्तान में पिछले जमाने में हमारी माएँ बुलाया करती थी। हमारी माएँ तो नहीं, हमारी माओं की शायद माएँ बुलाती थी। हमारी हाँ। माएँ कुछ, मेरी अम्मा कुछ टाइटल देती हैं अब्बा को। नानो, जैसे हमारी नानो दादो होती थी, वो अपने बड़े बेटे के नाम से हस्बैंड को बुलाती थी ना। जी। सो ये अरबों में दस्तूर है कि अरब इसी तरह बुलाते हैं, या अबा अहमद या उम्मा अहमद। हमारे भी कहते हैं ना खालद के अब्बा। हाँ। ये पुरानी जनरेशन फिर भी करती है, आजकल कोई नहीं करता। लेकिन अदब है ये, अच्छी बात है। तो कहते हैं, या लहा मिन फुरसतिन तय्यिबतिन या उम्मा अहमद। ये ना उसका ताज्जुब के लिए, कि वैसे तो ताज्जुब का सीगा है, लेकिन ये ऐसे जैसे एक्साइटमेंट के लिए या उसके लिए बोला जाता है ना, या लहा। ठीक है। सो ये डिफरेंट एक एक्सप्रेशन है। ठीक है, अरबों के हाँ ये एक्सप्रेशन कॉमन बोला जाता है, या लहा। ठीक है, उसके साथ आगे जो भी चीज लगानी हो। सो या लहा मिन फुरसतिन तय्यिबतिन। फुरसा किसको बोलते हैं? फुर्सत फुर्सत फुर्सत। को। को। फुर्सत को। तय्यिबतिन तो ये पाक हाँ अच्छी पाक, अच्छी। सो ये कहती कैसी फुर्सत है ये? अच्छी। बस। अच्छी फुर्सत है, या उम्मा अहमद। ठीक है, तो ये छुट्टियां बड़ी अच्छी फुर्सत मिल गई है। यानी का उसका या लहा जैसे मिन या मुश्किलाता लहा है। कबीरतन। हाँ चलो। जैसे ये लहा हम उर्दू में कैसे कहेंगे, इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसको अगर हम जैसे इसको हम ज्यादा मुंह में समझ। बोलते हैं कि चलो अच्छा वो छुट्टियां आ गई, वाह छुट्टियां आ गई, इस सेंस में। अच्छा। ठीक है। हाँ, अगर वो मुश्किलातिन कबीरतिन बोले तो फिर उस सेंस में आ जाएगा। ठीक है, कि हाय अभी एक बड़ी मुश्किल आ गई, बच्चों को लेके जाना है, घुमाना है, फिराना है। ये इस चीज से कुछ माँ बाप तंग भी होते हैं ना। यानी कि ये या लहा परेशानी में कहा जाता है या खुशी में। डिपेंड। कुछ जरूरी नहीं कि बंदा के खुशी के लिए कहा जाता है या गम के लिए। बस एक वो है, सीगा है, बोला जाता है, एक्सप्रेशन है, बोला जाता है, चाहे खुशी के लिए चाहे आप गम के लिए लगा लें। ठीक है। जी। फिर है अल उम्मू कैफ सयक़दी औलादुना अल उतलता। कैफ कैसे कैसे कैसे। सीन किसके लिए यूज होता है? बन फ्यूचर गई। के लिए। फ्यूचर सौफा। के लिए। ठीक है, जैनब नोट करिए सारा कुछ। तीन सौ पालन मजा के लिए। हाँ, साथ साथ अपनी डायरी पे चीजें नोट करती जाएं। ठीक है, ऐसे ऐसे आप भी पार्टिसिपेट करेंगी। सो सीन हो गया फ्यूचर के लिए, यक़दी
گزاریں گے. ہاں گزارے گی. کون گزارے گی؟ اولادنا، ہماری اولاد. ہماری اولاد. العطلة، چھٹیاں. چھٹیاں. چھوٹیا. سو كيف سيقضي الأولادنا العطلة؟ ہماری اولاد کیسے چھٹیاں گزارے گی؟ ہم تو کہتا ہے الأب کیا، بابا کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں هيا ننادي الأولاد ونناقشهم في الأمر. هيا کا مطلب ہوتا ہے چلو، ٹھیک چلو. ہے، لیٹس گو. چلو ہم کیا کہتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ ننادي الأولاد. بلاتے ہیں اپنی اولاد کو. ویری گڈ. ٹھیک ہے، ننادی کون سا صیغہ ہے؟ ہم نون آ رہا ہے شروع میں، کون سا کا صیغہ ہے؟ کہاں ہے؟ مضارع کا. ابھی نحن والا. ہے نا. نحن، ہاں. سوری نحن. مضارع کا کون سا صیغہ ہے؟ شازی کی بھی آواز آ گئی. نحنو کا کون سا صیغہ ہے؟ نحن. نحن کا. نحنو کا. سو هيا ننادي الأولاد، کیا کریں ہم؟ چلو اپنی اولاد کو بلاتے ہیں. ہاں اپنی اولاد کو بلا لیتے ہیں. وَنُنَاقِشُهُمْ فِي الْأَمْرِ. ان سے ناقش مشورہ میں. يناقش، نناقش کہتے ہیں. اگین پہلے مجھے بتائیں صیغہ کون سا ہے نناقش؟ نحن کا. نحن کا. نحنو کا. شاباش. اور ناقش يناقش کہتے ہیں ڈسکس کرنے کو. مشورہ. ہاں مشورہ کر لینا، ڈسکشن کر لینا، ٹھیک ہے، گفتگو کر لینا. سو وی ول ڈسکس، کیا ہم ڈسکس کرتے ہیں؟ فی الامری، اس معاملے کو. اس چھٹیوں والے معاملے. معاملے کو. سو هيا ننادي الأولاد ونناقشهم في الأمر. چلو بلاتے ہیں بچوں کو. وہ نناقش، ہم ڈسکس کرتے ہیں ان سے اس بارے میں. ہاں ٹھیک ہے، ان سے یہ سارا پلان ڈسکس کرتے ہیں. الأم فكرة طيبة. سأنادل سأناديهم الآن. يا أحمد، يا فاطمة، يا طارق، يا ندى، يا بدر. کیا بولا امی نے؟ فکرۃ طیبۃ. فکرہ کس کو بولتے فکر کو. کر ہیں؟ ہاں کیا ہوتی ہے فکر؟ کنسرن شو کرتے ہیں. کنفرنس ہو کہتے ہیں. فکر کہتے ہیں سوچ کو، ٹھیک ہے. اچھا، سوچ. ہم ٹھیک ہے، فکر کس کو بولتے سوچ کو. ہیں؟ سوچ کو. تو کہتے ہیں یا فکرت. خیال کیا. ہاں ہاں جی، خیال. ٹھیک ہے، فکرتن اچھا کیسا خیال خیال ہے. ہے، کیسی سوچ ہے؟ طیبتن اچھا. اچھی. اچھا خیال ہے. اچھا اچھا خیال. خیال. ٹھیک. تو اچھا سوچا آپ نے. کیا سوچا؟ کہ اولاد سے بلا کے اولاد سے ہی ڈسکس کر لیتے ہیں. سأناديهم الآن. سین کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ فیوچر کے لیے. فیوچر کے. انادی کون سا صیغہ ہے؟ نحنو کا. نا نا، انادی شروع میں حمزہ آ رہا ہے. ہم بلاتے نہیں. ہیں تو. نا انادی، انا میں انادی. تو میں. متکلم کا. ہاں جی ٹھیک ہے. متکلم میں کون سا؟ انا کا صیغہ ہے. انا کا. انا کا. ٹھیک ہاں ہے. جی انا. سأناديهم الآن. میں بلاتی ہوں انہیں ابھی. ہاں جی. اور کسی کو بھی کوئی ورڈ مشکل لگے نا تو ایسا نہیں کرنا کہ بس اب جو وہ آپ کو سمجھ آئے آئے، جو نہ آئے نہ آئے، ایسا نہیں کرنا. ٹھیک ہے، جو نہیں آ رہا فوراً سے پوچھنا ہے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ کچھ لوگوں کو پہلے سے عربک کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے، جن کا نہیں ہے وہ پوچھیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے افشا، زینب، باقی تو میرا خیال ہے سب کا ہے بیک گراؤنڈ. خاموش نہیں رہنا. زینب سمجھ آ رہی ہے؟ جی جی ہماری. ٹھیک ہے. افشا کو بھی آ رہی ہے؟ جی. ٹھیک ہے. سأناديهم الآن. یا احمد، یا فاطمہ، یا طارق، یا ندى، یا بدر. کتنے بچے ہیں ان کے؟ 5. 5 5. بچے ہیں. ماشاء اللہ سے 2 بیٹی ہیں اور 3 بیٹے. سو کیا ہوا؟ یحضر الاولاد. یحضر کا کیا مطلب ہے؟ سارے جمع حاضر میں ہو حاضر گئی. ہو. ہاں حاضر ہو گئی یعنی آ گئی. ٹھیک ہے، تو کیا ہو جائے گا؟ یحضر الاولاد. آ گئی اولاد. ہاں بچے آ گئے. الام. پر. ام کیا کہتی ہے؟ کیف نقضي العطلة يا اولاد؟ نريد آراءكم. كيف نقضي العطلة يا اولاد؟ کیسے کس ہم طرح گزاریں چھٹیاں اے اولاد. بچوں. ہاں بچے ہم چھٹیاں کیسے گزارے؟ نريد آراءكم. نريد کون سا صیغہ ہے؟ نور. نحنو. نحن کا صیغہ ہے. نحن. اور ہاں مطلب کیا ہے نريد کا؟ ہم چاہتے نورید ہم چاہتے ہیں. ہاں ارادہ. نريد ہم چاہتے ہیں. آراءكم. آرا کس کو بولتے ہیں؟
राय। राय। राय को, ठीक है, उर्दू में भी आरा का लफ्ज यूज करते हैं, राय की जमा आरा है। सो आरा अकुम नुरीदु आरा अकुम। हाँ, हम चाहते हैं राय तुम सबसे। तुम्हारा मशवरा, तुम्हारी हाँ, राय। हमें तुम्हारी राय चाहिए। ठीक है। अहमद क्या कहता? अरा हाँ, السفر إلى या مصيف कहते हैं। جميل। उसकी क्या राय है? अरा السفر إلى مصيف। मसीफ कहते हैं ऐसी जगह को जहाँ पे गर्म मतलब गर्मियाँ स्पेंड की जा सके। हम्म। ठीक है। सो मसीफिन जमीलिन, उसकी क्या राय थी कि हम कहाँ पे सफर करें? मसीफ जहाँ पे जमील। गर्मी हो। हाँ जहाँ मस गर्मियाँ स्पेंड हो सके। हाँ यानी जहाँ पे गर्मियाँ अच्छी स्पेंड हो सके, जैसे हम लोग गर्मियाँ स्पेंड करने कहाँ जाते हैं पाकिस्तानी? नॉर्थ एरियाज में। हाँ, नॉर्दर्न एरियाज में चले जाते हैं, मरी चले जाते हैं, कश्मीर चले जाते हैं, ठंडे इलाकों में चले जाते हैं ना। हम्म। हाँ, सो ये होते हैं मसीफिन जमील के, जमील भी हैं और मसीफ भी हैं। हम्म। गर्मियाँ अच्छी गुजर जाती हैं। कोई पंजाब जाएगा गर्मियाँ गुजारने, गर्मियों की छुट्टियाँ? और सागर बीचेस पे भी तो जा सकते हैं हाँ, घूमने। बीचेस पे भी तो जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। हम्म, वैसे से भी हम पढ़ते सारे घूमने की बात करते, लेकिन हम तो नहीं जा रहे। हाँ, السفر إلى مصيف جميل क्या राय है इसकी? यहाँ मेरी पे राय हम्म क्या? इसको कैसे मतलब बोलेंगे प्रॉपर लैंग्वेज में। अरा का क्या मीनिंग्स हाँ, बनेंगे आरा मतलब? वो उन्होंने कहा था ना, आरा अकुम हम नुरीदो आरा अकुम, हमें आपकी आरा चाहिए। ठीक ठीक ठीक, ठीक है। उसी से है। तो क्या कहता है, मेरी राय क्या है कि सफर कहाँ किया जाए? जहाँ अच्छी अ, गर्मियाँ स्पेंड हो सके। हाँ, अच्छी जहाँ पे गर्मियाँ अच्छी गुजारी गर्मी जा बंद हो सके। सके, मसीफ इन जमील। तो मसीफ ऐसी जगह को बोलते हैं जहाँ पे गर्मियाँ अच्छी गुजर जाए, समर रिजॉर्ट बोल लें आप। समर। ठीक है, समर रिजॉर्ट। सईफ गर्मी को बोलते हैं ना। वो क्या था कुरान में, रहलत शिताई व हम्म, सईफ। तो सही। रहला कहते हैं सफर को, शिता कहते हैं सर्दी को, और सईफ किसको कहते हैं? गर्मी। गर्मी। गर्मी को। गर्मी। सो रहलत शिताई व सईफ। हाँ जी, अब जुमला समझ आया? जी। फिर अब क्या कहता, कहता अहसनता। अहसनता। बहुत अच्छे। आसान था, बहुत अच्छा किया। बहुत अच्छा, बहुत गुड जॉब। अच्छा। गुड। वमा रअयुकी या फातिमा। आपकी क्या राय? तुम्हारी राय क्या है फातिमा? हाँ, आ तो रहा फातिमा है। क्या कहती है? अरा अमल हदीक़तिन लिलबैति। मेरी हदीका राय किसको हम बोलते हैं? बाग को। बाग को, गार्डन को। पार्क को। यस, और बैत किसको बोलते हैं? घर घर। को। घर को। घर तो को। अरा अमल हदीक़तिन लिलबैति। कि घर हम काम कर रहे हैं बाग में घर के। बाग का कहना। हाँ जी। ठीक है, घर के लिए बाग हो और उसमें हम काम करें। काम कर रहे हैं। الأم कहती है, कहते क्या लहा मिन फिक्रतिन तय्यबतिन फलैसा फी बैतिना हदीक़तुन। ठीक है, तो कहती है या लहा मिन फिक्रतिन तय्यबतिन, ये क्या तो मतलब हुआ? बहुत अच्छा ख्याल है। हाँ, सोच तुम्हारी बहुत अच्छी है, लेकिन मसला क्या है? फलैसा फी बैतिना हदीक़तुन। कि घर में हम नहीं बना सकते हमारे हाँ, घर लैसा में का क्या मतलब है? नहीं बस पर नहीं। नहीं है। हाँ। हमारे घर में कोई हदीका। बात। हाँ, हमारे घर में कोई बागीचा ही नहीं है। तो ठंडी होके बैठ जाओ फातिमा। चले, फिर तारिक से पूछा। अच्छा, तारिक क्या कहता? उफद्दिलु मुशाहदत बरामिज التلفاز। उफद्दिलु कौन सा सीगा है? अना। मैं प्रेफर करता हूँ। हाँ हाँ, सबर, हाँ, ट्रांसलेशन अना। लेते हैं, पहले जरा सीगा बताएं। उफद्दिलु कौन सा सीगा अना। है? अना अना का, का। ठीक है, अना उफद्दिलु, नहनु नुफद्दिलु। मुफद्दिल। नुफद्दिलु, हुआ युफद्दिलु। युफद्दिलु, हिया तुफद्दिलु। तफद्दिलु। तुफद्दिलु, अंत तुफद्दिल। तुफद्दिलु। तुफद्दिलु, अंती तुफद्दिलीना। तुफद्दिलीना। तुफद्दिलीन, अना तुफद्दिलु। तुफद्दिलु। मुफद्दिल। नहनु नुफद्दिलु। तुफद्दिलु। नुफद्दिलु। सो कहता है उफद्दिलु, फद्दिलु का क्या मतलब है? फजीलत। बस प्रेफर करना। फजल प्रेफर। है। हाँ, प्रेफर मैं करना। ठीक है। करना। हाँ, प्रेफर करना। आसान अल्फाज है ना, फजीलत देना होता है, लेकिन फजीलत देना क्या होता है? प्रेफरेंस देना।
ٹھیک ہے. سو وہی، ہاں جی. افضل کہ میں کس چیز کو پریفر کروں گا؟ مشاہدت برامج تلفاز. مشاہدہ اس سے نکلا دیکھنے سے. دیکھنا. دیکھنا. ہاں ٹھیک ہے، دیکھنا. برامج کہتے ہیں شاہدہ پروگرامز کو. پروگرام. کون سے پروگرامز؟ التلفاز، ٹی وی کے. ٹی وی تو میں کس چیز کو پریفر کروں گا؟ پروگرام. ٹی وی میں پروگرام دیکھنے کو. ہاں دیکھنے ٹی کو. وی پروگرامز دیکھنے کو، ڈفرینٹ طرح کے شوز وغیرہ دیکھ لے گا، مووی سیریز دیکھ لے گا، واللہ عالم. تو کیا کہتی ہے؟ لا مانع من مشاہدة البرامج المفیدة فقط ساعة او ساعتين. لا مانع، مانع کا کیا مطلب ہوتا نہیں ہے؟ من. نہیں منع. منع. شاباش. ٹھیک ہے، لا مانع نہیں منع. نہیں منع. کیا منع نہیں ہے؟ من مشاہدت البرامج المفیدة فقط. مفیدہ. اچھے ٹی وی اچھے ٹی وی مفید نہیں ہے. پروگرام فقط. ہاں بس. اچھے ٹی وی پروگرام، اچھے ٹی وی شوز دیکھنا ہے آپ نے، اس میں کوئی منع ممانعت نہیں ہے، لیکن کتنا نہیں ٹائم دیکھنا ہے؟ ہم نے مفید پروگرامز کو بھی فقط ساعتن او ساعتین. ساتھ 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے. گھنٹہ، یس گھنٹہ. ٹھیک ہے، ساعة گھنٹہ ہو گیا تو ساعتین 2. 2 گھنٹے. 2 گھنٹے. 2 گھنٹے. ٹھیک ہے، جب بھی آنی اور عینی کی ساؤنڈ آتی ہے تو وہ دو ہوتا ہے. جیسے ساعتانی ساعتینی 2 گھنٹے، کتابانی کتابینی. ایک کتاب، 2 ایک کتاب. ہاں 2 کتابیں. ٹھیک ہے، کتابانی کتابینی 2 کتابیں. اسی طرح قلمانی قلمینی میں نہیں. 2 کلمے. 2 قلم، دو 2 پینس. اسی طرح جوالانی جوالینی. نہیں. دو ہم، قلم. دو موبائل ہو گئے تھے. موبائل فون. ٹھیک ہے، 2 موبائل فون. دو سو آنی اور آئینی کی ساؤنڈ کس کی ہوتی ہے؟ مصنع کی. مسلمان کی. مثنیٰ کی. ٹھیک ہے، 2 چیزوں کے لیے یوز ہوتا ہے. زینب کوئی رول سمجھ آیا؟ جی میم تھوڑا. تھوڑا سا. چلے انشاءاللہ پچھلے گرامر کے لیکچرز بھی سنتے رہے نا، ایسے ایسے کلیئر ہوتی جائیں گی چیزیں. اور افشاں کو سمجھ آیا؟ خاموش ہے افشاں. چلے لا مانع من مشاهدة برامج المفيدة فقط ساعة أو ساعتين. کلیئر ہے؟ جی. اچھا پھر اب کیا کہتا ہے؟ وماذا تقول يا ندى وماذا يقول بدر. یہ بدر آپ کیا کہتے ہو اور ندا آپ کیا کہتے ہو؟ ہاں کہتا ہے ندا کیا کہتی ہے اور بدر کیا کہتا ہے؟ تو کہتے ہیں ندا کیا کہتی ہے؟ سأقرأ كتبا كثيرة في العطلة. سین کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ فیوچر. فیوچر کے لیے. فیوچر کے لیے. اقرأ کون سا صیغہ ہے؟ انا. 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 نحن کا کون سا ہوگا؟ نقرأ. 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 ہوا. یقرأ. يقرأ. هي. تقرأ. تقرأ. انت. تقرأ. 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 انت. تقرأين. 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 ٹھیک ہے، نون پہ زبر. تقرأين. تقرأين اینا کی ساؤنڈ آئے گی. کیا ہے؟ تقرأين. تقرأين. کہتے ہیں سأقرأ كتبا كثيرة في العطلة. کہ میں چھٹیوں میں بہت زیادہ کتابیں پڑھنا چاہتی ہوں. ہاں ٹھیک ہے، سأقرأ كتبا كثيرة في في العطلة. العطلة. کلیئر ہے؟ جی. اچھا بدر کیا کہتا ہے؟ سألعب وسأقرأ وسأسبح في البحر. سألعب سین لل فیوچر. سين. فيوتشر. فیوچر. ٹھیک ہے، العب کون سا صيغة ہے؟ أنا. انا. انا. انا العب. نحن آه، ألعب. نلعب. هي. يلعب. تلعب. ها هي تلعب. هو No. يلعب. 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 أنت. تلعب. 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 أنت تلعبين. تلعبين. سو لعب کہتے ہیں تلعب. کھیل کو. لعب کس کو بولتے ہیں؟ کھیل کھیل کو. کو. کھیل. کھیل. سو العب یعنی میں کھیلوں گا. میں کھیلوں کھیلے گا. گا. ٹھیک ہے، I will play. وسأقرأ. اور میں میں پڑھوں گا. ہاں and I will پڑھ. read. وسأسبح. پیچھے ہم نے پڑھا تھا اور سباحہ. جی وجہ سے سوئمنگ کو. سوئمنگ کو بولتے ہیں. ویری گڈ. سو سأسبح في البحر. سمندر میں سوئمنگ سمندر کرنا. میں سوئمنگ کروں گا. سوئمنگ کر رہا. اما کیا کہتی ہیں؟ عطلة سعیدة. عطلہ کیسی ہوں؟ نہیں سعید. سعیدۃ. بہترین. ہاں بہترین. ٹھیک ہے، اچھی ہو جائے. یا اولاد. اے اولاد. چلے کلیئر ہے چیپٹر؟
बाजी सईद का मीनिंग क्या है? बेहतरीन या उम्दा? हाँ, इसी इसी सेंस में आता होता है, बेहतरीन, सईद उम्दा, अच्छा। भी होता है ना। हाँ, खुशी वाला। ठीक। जी बाजी। वो हम कहते हैं ना, ईदुन से ईदुन, छोटी ईद के जी। दिन, वो मतलब छोटी या बड़ी ईद भी हो तो ईदुन से ईदुन, सो यानी ईद ऐसी जिसमें खुशियां मिल जाए। क्या करें जी बाजी।